बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऐसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। इंशाल्लाह आज की वीडियो आपको बहुत हिम्मत और हौसला देगी, क्योंकि जब भी हम कुरान के जरिए बात करते हैं ना, तो हम कितने ही दुख और गम और मायूसी में क्यों ना हो, कुरान को सुनने से, कुरान से बातें कर लेने से हमारे माइंड में एक पॉजिटिविटी पैदा होती है, एक ऐसी तसल्ली मिलती है जो किसी भी इंसान से नहीं मिलती। अल्लाह ताला ने कितनी अच्छी अच्छी खुशखबरियाँ हमें सुनाई है, हमें निशानियाँ दी हैं। हमें अगर वो हमारी जिंदगी में शामिल हो जाए तो हमारी ना सिर्फ आजमाइशों को खत्म करने का रास्ता बताएगा, बल्कि बेपनाह नेमतों से नवाजेगा, मौजों के दरवाजे खोलेगा। कुरान पाक मौजों से भरी एक किताब है, जिसमें कदम कदम पर अल्लाह ताला अपने बंदों को अपने मौजों का दीदार करवाते हैं। जो अल्लाह पाक इस किताब में अपने मौजों का जिक्र कर रहा है, तो क्या अल्लाह ताला को फिक्र नहीं तुम्हारी? मेरे बंदे ऐसी मुश्किल में रहे हैं जिनकी इन्हें समझ भी नहीं आ पा रही, और बाज तो ऐसे भी होंगे जो सोचते होंगे इस मुश्किल में आखिर निकला कैसे जाए। बेशक अल्लाह पाक अपने बंदों से मोहब्बत करता है, तभी तो अल्लाह ताला ने इस कुरान पाक में तरीक़ेकार बता दिए, हम तक पहुँचाता है ताकि इस पर हम अमल करें। अल्लाह तो हर कदम पर हमारी मदद ही करता है कि हम खुद ही कुरान से मदद नहीं ले रहे होते। जिंदगी में आजमाइश का ऐसा मकाम आता है कि बंदा हर अमल कर रहा होता है, लेकिन दरवाजे खुलते नजर नहीं आ रहे होते। बंदा सोचता है कि मैं तो पांचों वक्त की नमाज पढ़ता हूँ, वजीफे भी करता हूँ, हर वो काम करता हूँ जो मुझसे मुमकिन है अल्लाह को राजी करने वाला, वो मैं करता हूँ, लेकिन न जाने क्यों खुशियाँ नसीब ही नहीं हो रही, मौजे क्यों नहीं हो रहे। इंशाल्लाह आज वो निशानी और वो अमल आप लोगों को हेल्प करेगा कि आप इस वक्त कितने ही मायूस क्यों ना हो। आपको बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलेगी, और वो भी कुरान की रहबरी से, और खुद आप मुआवजे होते देखेंगे अपनी ज़िंदगी में। लेकिन देखें, आप अपनी दुआ को लेकर मायूस और परेशान ना हो। जो बेहद मुश्किल और आजमाइश का वक्त है, ये कभी भी मुस्तकिल नहीं रहता। इंसान की अकल बहुत महदूद है, वो अगर चाहे भी तो अपने हालात और आजमाइश को नहीं समझ पाता। ये सब क्यों होता है और इसके पीछे क्या वजह है? तो ऐसे हालात जो आपकी समझ से बाहर होंगे, तो यकीन जानिए वो परमानेंट नहीं होगा। इसमें जो अल्लाह ने आपसे काम लेना होगा वो लेकर रहेगा, जो आपको बदला देना होगा वो देकर रहेगा, जो आपको इसने सिखाना होगा वो सिखा कर रहेगा, और जो चीज इसने अपने वक्त पर मुकर्रर की है वो अता कर देगा, समझा देगा कि ये वजह थी तुम्हें इस वक्त इन हालात से गुजारने की, इसकी वजह यही थी, इस वजह से मैं कबूलियत के दरवाजे नहीं खोल रहा था। बस आपने सब्र से काम लेना है, बेसब्रा नहीं होना, क्योंकि दुआएं तवक्कुल की दलील होती है। क्योंकि इसमें साफ कहा गया है कि तुमने कहा ईमान लाया तो तुम्हें लाजमी आजमाया जाएगा। जब आप यकीन का दामन थाम कर दावा करते हैं ना, तो सबसे पहले इस यकीन की गवाही आपकी जिंदगी से ली जाती है। इसलिए हर उस चीज को आपसे दूर किया जाता है जिसके बगैर आपको अपनी जिंदगी नामुमकिन लगती है। आपकी सांसों की वजह छीन कर अल्लाह देखता है कि क्या इसमें तवक्कुल है कि बंद दरवाजों को देखकर भी उम्मीद का दामन थाम कर रखता है, मुझे पुकारता है और इतना ही यकीन करेगा कि ये वक्त तो मुझ पर आर्जी है, सिर्फ और सिर्फ आजमाए जाने के लिए। आप इसकी रजा में ये भी कर गुजरते हो, तो फिर वो रब ताला आपकी रजा के लिए कुन फरमाता है। अल्लाह ताला इन दुआओं को कभी नहीं भूलता। तो आपने इसकी रजा के लिए कुर्बान किया, अपने नफ्स को मारा, अपनी ख्वाहिश को कुर्बान किया, अपनी आजमाइश से निकलने के लिए ये अमल जरूर करें। सूरह तलाक में अल्लाह ताला फरमाता है, और जो कोई खुदा से डरेगा वो इसके लिए निजात की राह निकाल देगा, और इसको इसी जगह से रिस्क देगा जहाँ से इसका गुमान भी ना हो, और जो अल्लाह पर भरोसा रखेगा तो वो इसको किफायत करेगा। अल्लाह अपने कामों का जो वो करना चाहता है वो पूरा कर देता है। अल्लाह ने हर चीज का एक वक्त मुकर्रर कर रखा। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी तसल्ली है ये अल्लाह की तरफ से, कितना वाज़ेह अल्लाह ने समझा दिया। कोई भी इंसान एक हद तक तसल्ली दे सकता है, लेकिन अल्लाह जो फरमा दे, जो बता दे, वो अटल है। जो इसकी बात पर अमल करेगा वो तो जरूर पा जाएगा। कुछ भी पाना है अगर तो बस खुदा से डरते रहना। ये डर तो प्यार का डर है,
اس میں ہماری زبان، دل، خیال، عمل سب شامل ہے۔ آزمائش کی گھڑیوں میں لوگ آپ سے کچھ غلط بات کہہ دیتے ہیں تو آپ اس وقت برداشت کرنا پڑتا ہے، صبر کرنا پڑتا ہے۔ لوگوں کی باتوں سے کبھی بھی انسان کے اندر آزمائش کے وقت میں بہت زیادہ نیگیٹیوٹی پیدا ہو جاتی ہے، ڈر پیدا ہوتا ہے۔ تو اس وقت آپ کو اپنے آپ سے یہ کہنا ہے کہ یہ بھی اللہ کی ایک حکمت ہے مجھے آزمانے کی، دن آئے گا میں ثابت قدم بھی اتنا رہنا ہوگا اور اللہ تعالیٰ میری مرضی کے مطابق حالات کر دے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ قرآن پاک کی آیت پر بھی عمل کر لیں تو وہ آپ کو رزلٹ ضرور دے گی۔ کلام پاک کی طاقت ہی ایسی ہے کہ بند دروازے ایسے کھلتے ہیں کہ انسان دیکھتا رہ جاتا ہے۔ اللہ نے اس آیت میں فرما دیا، اللہ اپنے کام کو جو کچھ وہ کرنا چاہتا ہے وہ پورا فرما دیتا ہے۔ وہ بے فکر ہو جانا چاہیے، اس فکر میں ہے کہ راستہ نہیں بن پا رہا، ساری بات اللہ کے کن کی ہے، وہ کن فرما دے گا نا تو آپ کا کام ہو جائے گا، زندگی کے راستے بن جائیں گے اور آپ کی دعائیں ایسے ظاہر ہوں گی کہ آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ مایوس نہیں ہونا کبھی بھی اور دیری سے مت گھبرانا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں یہ بھی فرماتا ہے کہ اسے ہر چیز کا اندازہ مقرر کر رکھا ہے۔ اللہ اپنے بندوں کو سمجھا رہا ہے کہ جو کچھ بھی اس کی زندگی میں پریشانیاں، مشکلات ہے اور جن بھی خواہشات کے پیچھے وہ چل رہا ہے وہ جاری ہے۔ اپنے وقت پر اللہ نے ایک سسٹم بنایا ہے، ایک نظام بنایا ہے، ہر چیز اس کے نظام کے تحت ہوتی ہے، آپ کا کام ہو جائے گا، لیکن اللہ کی پلاننگ کے ساتھ، جس طرح اللہ نے بہتر کرنا ہوگا، جس کو آپ کی اور میری عقل نہیں سمجھ سکتی۔ تو ہمیں بس ایک نشانی یاد رکھنی ہے کہ جو دعا آپ لوگوں کو عطا ہوئی، دل میں اس کی طلب آئی، اللہ انتظار کرواتا ہی تب ہے جب اس نے عطا کرنا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اس کے راستے پر سمجھ کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو یہاں میں ویڈیو کا اینڈ کروں گی۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو نے آپ کی کچھ ہیلپ کی ہوگی، آپ کی کچھ مدد کی ہوگی۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ میرے چاہنے والے کس کس سٹی سے، کس کس کنٹری سے میری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، لائک اور سبسکرائب کر کے، چینل کو لائک اور سبسکرائب کر کے کامنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور میری ویڈیو سے آپ کی کتنی ہیلپ ہوئی ضرور بتائیے گا۔ میری دل سے دعا ہے کہ اللہ پاک میرے چاہنے والے، سننے والوں کے دکھ تکلیف اور پریشانیوں کو دور فرمائے اور ان کی دل کی مرادیں قبول کرے، میرے چاہنے والوں کے تمام دکھ پریشانیاں دور فرمائے، اور فرینڈز اور فیملی میں ضرور شیئر کرے بطور صدقہ جاریہ، تاکہ میری ویڈیو سے ان کی بھی کچھ ہیلپ ہو سکے۔ اللہ پاک آپ کے دل کی تمام مرادیں قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔